अस्सलाम वालेकुम। पल पल टीवी में खुश आमदीद। पाकिस्तान में करप्शन, अशराफिया के मफादात, मुतवस्सित तबका का सुकड़ाव और गरीबों की महरूमियाँ। आपको वज़ीर आज़म मलाइशिया महातीर मोहम्मद की कहानी भी सुनाएंगे कि कैसे उन्होंने अपने हुस्न तदबीर से IMF को खैरबाद कहा और मलाइशिया को तरक्की की राह पर गामज़न किया। IMF ने बदउनवानी के खतरात की निशानदही करते हुए अपनी ताज़ा रिपोर्ट में कहा है कि पाकिस्तान के रियासती इदारों में वसी पैमाने पर मौजूद बदउनवानी के बायस मुल्क को GDP का 6.5% तक नुकसान होता है। IMF ने बुध के रोज़ जारी किए गए सख्त तज्ज़िये में कहा कि बदउनवानी हर सतह पर मुस्तकिल और तबाहकुन है। IMF की शर्त के तहत पाकिस्तान की वजारत ख़जाना ने तकरीबन 3 माह तक की ताख़ीर के बाद ये रिपोर्ट जारी की, क्योंकि IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड के इजलास से पहले जहां $1.2 अरब की 2 किस्तों की मंजूरी दी जानी है, इस रिपोर्ट को जारी करना ज़रूरी था। IMF के तज्ज़िये में कहा गया कि अगर पाकिस्तान आइंदा 5 बरसों में गवर्नेंस इस्लाहात का पैकेज नाफिज करे तो मुल्क अपनी GDP में 5 से 6.5% तक इजाफा कर सकता है। IMF ने कहा, क़याम पाकिस्तान के फ़ौरन बाद पाकिस्तान के बानी मोहम्मद अली जिन्ना ने 1947 में बदउनवानी को एक ऐसे जहर के तौर पर मज़म्मत की थी जिसका खात्मा ज़रूरी था। रिपोर्ट में मज़ीद कहा गया कि बदउनवानी पाकिस्तान के निज़ाम हुक्मरानी की एक मुसलसल और तबाहकुन ख़ुसूसियत है, जो इस बात की निशानदही है कि इसका इल्ज़ाम तमाम साबिक़ा हुकूमतों और आमिरों पर यकसा तौर पर आयद होता है। IMF ने एक मिसाल तहरीक इंसाफ की 2019 की उस पॉलिसी की दी जिसमें चीनी की बरामद की इजाज़त दी गई। बदउनवानी के सबब अवाम परेशान। IMF की रिपोर्ट में कहा गया है कि पाकिस्तानी शहरियों को मामूल के मुताबिक सरकारी खिदमात तक रसाई के लिए अहलकारों को गैर कानूनी अदायगी और रिश्वत देना पड़ती है। आला सतह पर सरकारी पॉलिसियों और तरीक़ाकार को सियासी अशराफिया ने इस तरह तश्कील दिया है कि वो अवामी इख्तियारात को अपने ज़ाती फ़ायदे के लिए इस्तेमाल कर सकें, जिसका नतीजा मुआशरे को अपने बुनियादी हुकूक, तालीम, सेहत, रोज़गार, अदल इंसाफ वगैरह की कुर्बानी देना पड़ती है। IMF ने मशवरा दिया कि सरकारी और अदालती अफसरान की कारकर्दगी और इखलाकी मयार की निगरानी के मौजूदा तरीक़ेकार को मजबूत बनाने की ज़रूरत है, ताकि बेहतर कारकर्दगी और अवाम के बढ़ते हुए एतमाद को यकीनी बनाया जा सके। IMF और पाकिस्तान के ताल्लुकात में आपने एक बात नोट की होगी कि हर किस्त से पहले IMF हुकूमत पाकिस्तान की कारकर्दगी पर रिपोर्ट जारी करती है। इसमें IMF बज़ाहिर पाकिस्तान हुकूमत से गैर मुतमईन नज़र आती है। हमारी हुकूमत की सरजनिश भी की जाती है, लेकिन इस तमाम के बावजूद कर्जा की किस्त भी जारी कर दी जाती है। आखिर क्यों? आपको पता होगा कि बैंकों का निज़ाम कर्जों पर चलता है। हम में से किसी ने बैंक से कर्जा लेना हो और वो आदमी अगर बैंक के किसी नुमाइंदे से बात कर ले तो बैंक वाले उस आदमी के पीछे पड़ जाते हैं कि आए हमारी शराइत पूरी करें और कर्जा ले जाएं, क्योंकि बैंक को पता है कि हमने उसे 1 लाख का कर्जा देकर सूद लगाकर 1 लाख के साथ 60-70 हज़ार इजाफी रकम ले लेनी है। एक समझदार आदमी इंतहाई मजबूरी के अलावा कभी बैंक से कर्जा नहीं लेता है। सोचने की बात यह है कि यह कर्जा अवाम के नाम पर लिया जाता है। अवाम की हालत तो जूं की तूं रहती है, वो नहीं बदलती, लेकिन सियासी अशराफिया और उमरा की शान व शौकत और ठाट बाट में मजीद इजाफा हो जाता है ना सोचने की बात। अब जरा रोशनी डालते हैं कि पाकिस्तान में करप्शन और इसकी तबाहकारियां। करप्शन किसी भी मुआशरे के लिए एक ऐसी दीमक है जो रियासती इदारों, मईशत, इंसाफ और अवामी एतमाद को अंदर ही अंदर खोखला कर देती है। बदकिस्मती से पाकिस्तान उन मुमालिक में शामिल है जहां करप्शन एक मुस्तकिल मसला बन चुकी है। बरसों से जारी सियासी उतार चढ़ाव, कमज़ोर इदारा जाती ढांचा, ताकतवर तबकों की इजारादारी और जवाबदही के निज़ाम की नाकामी ने इस मर्ज को गहरा कर दिया है। पाकिस्तान में करप्शन की कई शक्लें हैं। सियासी करप्शन, इदारा जाती बदनवानी, ब्यूरोक्रेसी में रिश्वत, अकरबा परवरी, सरकारी फंड्स की चोरी, टैक्स चोरी और बड़े पैमाने पर माली बेज़ाब्तगियां। इन तमाम अनासर ने एक ऐसा माहौल पैदा कर दिया है जहां ताकतवर मजीद ताकतवर और गरीब मजीद गरीब होता जा रहा है। अशराफिया क्यों और कैसे फायदा उठाती है?
پاکستان میں طاقتور اشرافیہ جس میں بڑے سرمایہ دار، سیاستدان، جاگیردار، اعلیٰ افسران اور حکومتی اثر و رسوخ رکھنے والے گروہ شامل ہیں، ملک کے سیاسی و معاشی نظام پر گہرا اثر رکھتے ہیں۔ ان افراد کے پاس وہ تمام ذرائع موجود ہیں جن کے ذریعے وہ قانون کو اپنے فائدے کے لیے موڑ سکتے ہیں۔ متوسط طبقہ کیوں سکڑ رہا ہے؟ پاکستان کی ترقی میں ریڑھ کی ہڈی کا کردار ادا کرنے والا متوسط طبقہ تیزی سے سکڑ رہا ہے۔ بڑھتی ہوئی مہنگائی، کمزور معاشی مواقع، بے روزگاری، ٹیکسوں کا بوجھ اور بنیادی سہولیات کی عدم فراہمی نے اس طبقے کو شدید متاثر کیا ہے۔ عوامل یہ ہیں: 1. مہنگائی کا طوفان، 2. روزگار کے مواقع کی کمی، 3. ٹیکسوں کا غیر منصفانہ بوجھ، 4. سماجی دباؤ میں اضافہ۔ غریب طبقہ وسائل سے محروم کیوں ہے؟ 1. بنیادی سہولیات کی عدم فراہمی، 2. سماجی انصاف کا فقدان، 3. سرکاری امداد میں بدعنوانی، 4. تعلیم اور ہنر کے مواقع کی کمی۔ کرپشن اور طبقاتی فرق کا باہمی تعلق۔ کرپشن بڑھتی ہے تو معاشرہ غیر مساوی ہو جاتا ہے۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ اشرافیہ کی دولت میں اضافہ اور غریبوں کی محرومی محض اتفاق نہیں بلکہ اس نظام کا لازمی نتیجہ ہے جس میں کرپشن رچی بسی ہو۔ جب پالیسی سازی طاقتور کے فائدے کے لیے ہو، جب انصاف کا نظام خرید لیا جائے، جب معاشی مواقع خرید و فروخت ہوں، تو پھر امیر امیر تر اور غریب غریب تر ہوتا چلا جاتا ہے۔ راستہ کیا ہے؟ پاکستان میں کرپشن پر قابو پانے اور طبقاتی خلیج کم کرنے کے لیے چند بنیادی اقدامات ضروری ہیں۔ 1. مضبوط اور آزاد ادارے بنائے جائیں۔ 2. احتساب کا نظام میرٹ اور قانون کے مطابق ہو۔ 3. ٹیکس نظام منصفانہ بنایا جائے۔ 4. معیشت کو مضبوط کر کے روزگار کے مواقع بڑھائے جائیں۔ 5. تعلیم اور صحت کی سہولیات سب کے لیے یکساں ہوں۔ 6. سیاسی شعور اور عوامی نگرانی میں اضافہ کیا جائے۔ حاصل کلام: پاکستان میں کرپشن صرف مالی بدعنوانی کا نام نہیں بلکہ یہ ایک ایسا سماجی و معاشی ڈھانچہ ہے جو اشرافیہ کو طاقتور اور عوام کو کمزور رکھتا ہے۔ جب تک اس نظام میں شفافیت، انصاف اور جواب دہی کو مضبوط نہیں کیا جاتا، نہ متوسط طبقہ پنپ سکے گا اور نہ غریب طبقے کی حالت سنورے گی۔ پاکستان کے مستقبل کا دار و مدار اسی بات پر ہے کہ ہم کرپشن کے خلاف متحد ہو کر ایک ایسے معاشرے کی بنیاد رکھیں جو انصاف، برابری اور شفافیت پر قائم ہو۔ اب آپ کو سناتے ہیں مہاتیر محمد، وزیر اعظم ملائیشیا کی کہانی۔ جب 1981 میں پہلی دفعہ مہاتیر محمد ملائیشیا کے وزیر اعظم بنے تو ملکی معیشت کی حالت بہت خراب تھی۔ مہاتیر محمد نے اپنی کابینہ کے ساتھ مشاورت کی اور حالات کی بہتری کے لیے تجاویز دینے کو کہا۔ کابینہ نے کہا کہ معیشت بھی سکڑ چکی ہے، قرضوں کا بوجھ بھی بہت بڑھ گیا ہے، اب سوائے IMF کے پاس جانے کے علاوہ کوئی دوسری صورت نہیں ہے۔ IMF کے وفد کو بلایا گیا اور کہا کہ آپ ترقی کے لیے ہمیں ایک روڈ میپ تیار کر کے دیں۔ IMF نے اپنی تجاویز پر مشتمل رپورٹ حکومت ملائیشیا کو دے دی۔ جب اس رپورٹ کا جائزہ لیا گیا، جس میں کچھ شعبوں میں ٹیکس میں اضافہ اور کچھ شعبوں میں ٹیکس میں کمی کی تجاویز تھیں، اس رپورٹ میں انرجی سیکٹر پر زیادہ ٹیکس لاگو کرنے کی تجویز تھی۔ مہاتیر محمد اور کابینہ نے IMF سے قرضہ تو نہ لیا، لیکن IMF کی تجاویز کے برعکس کام کرنے کی ٹھان لی۔ انرجی سیکٹر جیسے بجلی، سوئی گیس، پیٹرول وغیرہ پر IMF نے زیادہ ٹیکس لگانے کی تجویز دی تھی، حکومت نے اس شعبہ پر ٹیکس کی شرح کم کر دی۔ عمرہ، اشرافیہ اور قیمتی گاڑیوں پر ٹیکس کی کمی کی تجویز تھی، حکومت نے یہاں ٹیکس میں اضافہ کر دیا۔ لوگوں نے بجلی، گیس، پیٹرول سستا ہونے کی وجہ سے فیکٹریاں لگانی شروع کر دیں، عوام کو روزگار ملنا شروع ہو گیا، معیاری اور سستی اشیاء اپنے ملک میں بننے لگ گئیں، ایکسپورٹ میں اضافہ ہونے لگ گیا، ڈالرز ملک میں آنا شروع ہو گئے، زر مبادلہ کی مقدار میں بھی اضافہ ہو گیا۔ یوں اس ترکیب سے ملائیشیا ترقی کی راہ پر گامزن ہو گیا۔ یوں ایک محب وطن حکمران کی بصیرت نے ملائیشیا کو زیرو سے ہیرو بنا دیا۔ اگر آپ کو ہمارا آج کا کانٹینٹ اچھا لگا ہے تو برائے مہربانی لائک، سبسکرائب اور شیئر کر دیں اور کمنٹس میں اپنی قیمتی آراء سے ضرور آگاہ کریں۔ شکریہ۔